अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। जैसा कि हमने पीछे पढ़ा है ना कि उनकी अमानतें उनके अहल की तरफ लौटा दो और आपस में जब भी फैसले करें तो इंसाफ के साथ अदल के साथ करें। अल्लाह ताला कितनी प्यारी तुम्हें नसीहतें कर रहा है ना। तो अगर तुम नहीं करते अदल के साथ उनकी अमानतें नहीं लौटाते तो अल्लाह ताला तो तुझे देख रहा है ना, अल्लाह तो तुझे सुन रहा है ना। तो साथ ही अल्लाह सुब्हानहू तआला ने अब बता दिया हमें कि क्या करो, कि मेरे नबी ने सहाबा ने कैसी जिंदगियां गुजारी तो उनको फॉलो करो। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो। आया नंबर 59, ए ईमान वालो। अल्लाह ने पुकारा, किसे पुकारा? मुझे और आपको पुकारा। अल्लाह की पुकार पे क्या मेरे कान खड़े होते हैं? क्या मैं कहती हूँ लब्बैक, जी अल्लाह जी मैं आ गई, अल्लाह जी मैं आपकी बात सुनने लगी। फौरन कह दिया कर या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो। बड़ी दूर से ये कॉल आई है, सातवें आसमान से अल्लाह ने हमें पुकारा। क्या कह रहे हैं अल्लाह ताला? अतीउल्लाह, अतायत करो किसकी? अल्लाह की। व अतीउर्रसूल, रसूल की अतायत करो। यानी कोई कानून अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मंशा के खिलाफ नहीं बनाया जा सकता। मसलन कोई भी जिंदगी में कानून बनाना है, वही कानून काबिल कबूल होगा जो अल्लाह उसके रसूल ने बनाया होगा। हमारी नेकियां भी, जो हम अपनी मर्जी से कोई नेकियां करने लग जाते हैं ना, जैसे बेदात कर लेते हैं अपनी जिंदगी में एडिशंस कर लेते हैं ना चीजों की, उसको हम नेकियां समझ कर कर रहे होते हैं, कोई काबिल कबूल नहीं होगी जिसमें अताते रसूल नहीं होगी। हुक्म अल्लाह का, बात अल्लाह की, लेकिन अतात किसकी करनी? अल्लाह उसके रसूल की। मसलन जब भी मामला, हम कोई भी नेकी कर, हम नमाज पढ़ेंगे ना, तो हम अपनी मर्जी से नमाज नहीं पढ़ सकते। हम देखेंगे मेरे नबी ने कैसी पढ़ी, क्योंकि हजरत आयशा ने पूछा था कि आप हमें बताएं हम नमाज कैसे पढ़ें। तो अल्लाह के नबी ने बताया सल्लू, पढ़ो, कमा राई तुमूनी, जैसे तुमने मुझे पढ़ते हुए देखा। तो हम वैसे ही करेंगे, हर उस नेकी का अजर मिलेगा जिसमें अताते रसूल होगी। अब एक तरफ नेकी का म्यार अल्लाह के रसूल है, दूसरी तरफ हमारी माँ कहती है फलां काम ये नेकी ये करो। तो अगर माँ का कहा अल्लाह के नबी की सुन्नतों से, उनके मामला से टकराता है ना, तो हमने अल्लाह उसके रसूल ही की अतात करनी है। ये अल्लाह ताला क्लियर कट बता रहे हैं ना। यानी कोई कानून साजी कुरान और सुन्नत के मुनाफी नहीं की जाएगी, लेकिन इसकी तनकीद और तामील की कोई जमानत मौजूद नहीं। लिहाजा आज आज ऐसे ही ना, लिहाजा इस वक्त हमारा दस्तूर दस्तूर मुनाफकत का पलंदा है। मसलन लिखा जाता है, जैसे आज भी वो लिखा जाता है ना, नो लेजिस्लेशन विल बी डन। बड़ी बड़ी वो जो कानून की किताबें लिखा होता है ना, तो इस आयत की रोज से अल्लाह के अहकाम और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम कानून साजी के दो मुस्तकिल जराए सोर्स हैं। इस तरह या मुनकरीन सुन्नत की नफी होती है जो इसका इनकार करते हैं ना, कि देखिए क्लियर कर तो अल्लाह ने बता दिया, अतात अल्लाह की और उसके रसूल की। और व उलिल अम्र मिनकुम, अपने में से उलुल अम्र की भी अतात करो। उलुल अम्र में कौन आते? हुक्मरान, उल्मा, इकराम, अमीर। इस आयत का असलूब खसूसी तौर पर लायक तवज्जो है। यहाँ तीन हस्तियों यानी अल्लाह, रसूल और उलुल अमर की अतात का हुक्म दिया गया, लेकिन पहले दो के लिए अतीऊ का लफज आया ना। देखें आप इस आयत को गौर से देखें, पहले दो के लिए क्या आया? अती अल्लाह व अती रसूल। तो दूसरे के बाद क्या आ गया? वाव आ गया। तो यहाँ पे ऐसे भी हो सकता था या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व रसूल व उलिल अम्र मिनकुम। इस तरह तीनों बराबर हो जाते। तो दूसरा असलूब ये भी हो सकता था कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व अतीउ उलिल अम्र मिनकुम। लेकिन कुरान ने जो असलूब इख्तियार किया, अतीउ दो के साथ है, तीसरे के साथ नहीं है। तो इससे उलुल अम्र की अतात का स्टेटस मुतय्यन हो जाता है, पता लग जाता है। तो जो उलुल अम्र वो कौन होगा, उसकी वजाहत भी इस आयत में कर दी, मीन कौम की शर्त लगाकर। अब देखिए, अब हमारा जो हुक्मरान है वो काफिर है, तो हम कैसे उसकी अतात कर सकते हैं? मिन कुम, कि तुम ही में से हो, कि हो भी वो मुसलमान। जो उलुल अम्र होगा ना, यानी वो मुसलमान हो।
غیر مسلم کی حکومت کو ذہناً تسلیم کرنا اللہ تعالیٰ سے بغاوت ہے۔ اولو الامر کی اطاعت متعلق دائم اور غیر مشروط نہیں، اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت متعلق دائم، غیر مشروط اور غیر محدود ہے، لیکن صاحب امر کی اطاعت اللہ اس کے رسول کی اطاعت کے تابع ہوگی۔ اب جو تیسرا بندہ ہے جو آپ کو حکمرانی کر رہا ہے یا جو آپ کا جس کو تو وہ اب وہ فار ایگزامپل اب اللہ اس کے رسول کہہ رہے ہیں کہ آپ نے فار ایگزامپل کہ سود نہیں کھانا، کہ جو بھی سود کھاتا ہے تو اللہ اس کے رسول کے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جائے نا کہ سود حرام ہے۔ تب کوئی اولو الامر ہے وہ کہہ دے کہ فتوے ہیں تو آپ لے لیں کر لیں، تو اس میں کیا ہوگا؟ ہم نے اس کی بات کو نہیں ماننا، ہم نے کس کی بات کو ماننا ہے؟ اللہ اس کے رسول کی بات کو ماننا ہے۔ تو جو اولو الامر ہوگا وہ ہوگا بھی مسلمان، تو جو اولو الامر ہوگا نا وہ جو حکم بھی لائے سے بتانا ہوگا کہ میں کتاب و سنت سے کیسے اس کا یہ کتاب و سنت سے ہونا چاہیے نا، اسے کم از کم یہ ثابت کرنا ہوگا کہ یہ حکم کتاب و سنت کے خلاف نہیں۔ ایک مسلمان ریاست میں قانون سازی اس بنیاد پر ہو سکتی ہے، لہذا اسلامی ریاست میں قانون ساز ادارہ کوئی بھی ہو، کانگریس ہو، پارلیمنٹ ہو یا مجلس ملی ہو، وہ قانون سازی اسی شرط کے ساتھ کرے گی، اس کا بنایا ہوا کوئی قانون قرآن و سنت سے مختلف نہیں ہوگا نا۔ مثلا جو اولو الامر ہوگا وہ بھی دین کے مطابق فیصلے کرے گا تو پھر اس کی اطاعت ہوگی۔ تو پھر ساتھ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ بتائے فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ، پھر اگر تمہارے درمیان کسی معاملے میں بھی اختلاف رائے ہو۔ اب دیکھیں جیسے کبھی ہوتا ہے نا کہ آپس میں کوئی اختلاف رائے ہو گیا کہ اولو الامر کی بات آپ کو سمجھ نہیں آ رہی بتانے والے کی، تو پھر ہم کیا کریں گے؟ ایسی صورت پیدا ہو جائے کہ اولو الامر کہے کہ میں تو اس اسلام کے عین مطابق سمجھتا ہوں، لیکن دوسرے لوگ کہیں کہ نہیں یہ بات خلاف اسلام ہے، تو اب کہاں جائیں گے؟ اب اس کا سورس کہاں سے ہے؟ تو اسی آیت میں پتہ چل رہا ہے، اللہ تعالیٰ بتا رہے فَرُدُّهُ إِلَى اللَّهِ، تو اسے لوٹا دو اللہ اس کے رسول کی طرف۔ جب میری شادی ہوئی تھی نا میرے ہسبینڈ نے یہ والی آیت پڑھ کے بتائی تھی کہ جب آپس میں مثلا یا بھی میاں ان دونوں کی لڑائی ہوئی ہے کسی وجہ سے، تو ہم نے کیا سورس دیکھنا ہے کہ یہاں پہ اللہ اس کے رسول کا کیا حکم ہے۔ تو جب ہم اللہ اس کے رسول کے حکم کو ترجیح دیں گے تو پھر ہی ہم سکسیسفل ہوں گے۔ تو یہاں پہ بھی تو اللہ تعالیٰ یہی بتا رہے ہیں نا۔ اب جیسے کوئی بات ہے نہیں آپ کو سمجھ آ رہی تو کوئی جیسے میں ہی آپ کو کچھ بتاتی ہوں آپ کو نہیں سمجھ، تو اس کے بعد آپ حدیث میں جا کے جیسے امام ابو حنیفہ کے بارے میں بھی آتا ہے نا، انہوں نے بولا تھا کہ آپ کو اگر میری بات کے بعد اللہ کے نبی کی حدیث اتھینٹک نظر آ جاتی ہے تو آپ میرے فتوے کو بھی دیوار پہ مار دیں۔ تو سب سے اوپر اللہ، پھر اس کے رسول کی اطاعت ہے، پھر اولو الامر جو بھی آج ہم فالو کرتے ہیں کسی عالم کو کسی حکمران کو، وہ بھی مسلمان ہونا چاہیے۔ تو اگر کسی چیز میں تضاد ہے کوئی جھگڑا ہے تو پھر ہم نے فیصلہ کہاں سے کروانا ہے؟ وہ سورس یہ نہیں ہوگا کہ اگر کسی کو پیسے دے دیے تو وہ ہمارے اسی کے حق میں فیصلہ کر دیں، نہیں، وہ فَرُدُّوهُ، تو لوٹ جاؤ طرف اللہ اس کے رسول کی۔ یعنی ہر ایک کو اپنا موقف درست ثابت کرنے کے لیے اللہ اس کے رسول سے یعنی قرآن و سنت سے دلیل لانی پڑے گی۔ میری پسند، میرا خیال، میرا نظریہ وہ قابل قبول نہیں ہو۔ دیکھیں ایک بچہ ہوتا ہے نا، اگر وہ اپنے ماں باپ کی بات پہ فالو کرتا ہے تو بچے کامیاب ہو جاتے ہیں نا۔ پھر جب وہ ماں باپ بنتے ہیں، نہیں پڑھنا اسے پسند ہوتا، ماں باپ اسے زبردستی اسکولوں میں چھوڑ کے آتے ہیں، پھر جب وہ پڑھ لکھ کے بڑا انسان بن جاتا ہے پھر اسے احساس ہوتا ہے کہ میرے ماں باپ نے کتنی محنتیں کی ہیں نا۔ تو اگر آج ہم نہیں اللہ کے اس کے رسول کی اطاعت کر رہے ہیں نا، آج ہمیں احساس نہیں ہوگا، تو مرنے کے بعد ہمیں پتہ چلے گا کہ کاش ہم اللہ اس کے رسول کی اطاعت کر لیتے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ نے بتا بھی دیا ذالک خیر، یہ بہتر ہے، احسن تعویلا، نتائج کے اعتبار سے بھی۔ اگر اللہ اس کے رسول کی اطاعت کریں گے نا، جو قیامت کے دن نہیں بات مانیں گے تو پھر اس کو بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔